जी बेटा, चैप्टर का अगला हिस्सा, टॉपिक हमारा चल रहा है तलब की लचक की मज़ीद इकसाम। उसमें से आमदनी लचक हमने पढ़ ली है। अब हम आगे कीमत लचक चैप्टर के रूटीन के मुताबिक, लेकिन ये कीमत लचक, ये देखो पूरा वही दोबारा फार्मूला, पूरे चैप्टर में जिस चीज़ की हम डिटेल पढ़ रहे हैं वो कीमत लचक है, जिसके हमने दर्जे भी पढ़े, जिसकी मिसालें भी पढ़ी और जिसमें तब्दीली भी पढ़ी हमने, वो कीमत लचक है। उसी का उन्होंने एक डायग्राम आपको और गोशवारा बना दिया। ठीक है, ये हम तफसील से पढ़ चुके हैं, दोबारा इसकी ज़रूरत नहीं है। कीमत लचक जो पूरा चैप्टर आपने पढ़ा है वो पूरा, जिसके आपने पैमाइश के तरीके भी पढ़े हैं, वो कीमत लचक है सारे का सारा। ठीक है, लचक की पैमाइश जो था, क्लियर है ना ये बात। और इसके भी 3 ही दर्जे हैं, जैसे पहले हम पीछे पढ़ते आए हैं, 5 हैं बल्कि, सिफर, लामहदूद, इकाई के बराबर, इकाई से ज़्यादा और इकाई से कम। तीसरी किस्म है मुतकाती लचक, क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, अभी जो मसावत लिखी px y, इनके बीच में एक pi था, प्राइजेज ऑफ सब्स्टिट्यूट्स और अदर थिंग्स। दूसरी अशिया जो नेमुल बदल भी होती हैं और कम्प्लीमेंट भी होती हैं, 2 चीज़ें होती हैं, सब्स्टिट्यूट्स भी होती हैं और कम्प्लीमेंट्स भी होती हैं। नेमुल बदल वो अशिया होती हैं जो एक के बदले 2, ये देखो मेरे हाथ में 2 पेन हैं, एक दूसरे का बदल है, या ये यूज़ कर लो या ये यूज़ कर लो। ठीक है, एक दूसरे का नेमुल बदल है। कम्प्लीमेंट क्या होते हैं? कॉपी और पेन दोनों सामने है। कॉपी मैंने ख़रीदी, उस पर लिखने के लिए मुझे पेन भी लाजमी चाहिए, दोनों एक दूसरे को मुकम्मल करते हैं। पेन खुद एक ऐसी चीज़ है जिसमें 2 हैं, इंक और इसका ये कवर, ये दोनों लाजमा। खाली इंक पड़ी रहे तो आपके काम की नहीं, खाली ये कवर पड़ा रहे तो आपके काम का नहीं, ये एक दूसरे का कम्प्लीमेंट है। बेहतरीन मिसाल में जाओ तो बैट और बॉल, गाड़ी और पेट्रोल, आपने पीछे पढ़े हैं कि 2 चीज़ें जो आपस में इकट्ठे इस्तेमाल होती हैं। ठीक है, तो ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो एक दूसरे की तलब पर असरअंदाज होती हैं। उसने मिसाल में आपको नेमुल बदल में बड़ी अच्छी चीज़ बताई है, गंदम और चावल, या गंदम खाएं या चावल खाएं, चाय और कॉफ़ी नेमुल बदल है। इनमें से अगर किसी एक शय की कीमत बदल जाए तो उसका लाजमी असर दूसरी शय पर पड़ता है, उसका लाजमी असर दूसरी शय पर पड़ता है। मिसाल मैं आपको बाद में बताती हूँ नेक्स्ट पेज पे। अब ये चीज़ें क्योंकि मैंने आपको बताया कि 2 तरह की होती हैं, नेमुल बदल और कम्प्लीमेंट्स, जॉइंट डिमांड, इकट्ठे डिमांड होती हैं। जो नेमुल बदल हैं उनकी मुतकाते लचक मुस्बत होती है। फ़िक्रा याद कर लें, समझ खुद ही आ जाएगा। नेमुल बदल अशिया की मुतकाते लचक मुस्बत होती है और कम्प्लीमेंट्स की मुतकाते लचक मनफी होती हैं। कम्प्लीमेंट्स की यानी क्रॉस इलास्टिसिटी फॉर jointly demanded commodities or goods is negative, but the cross elasticity for substitutes is positive. क्लियर? मिसाल पे जाते हैं। मिसाल देखें आप, ये सब आपको बुक सामने रख के पढ़ना होगा। ठीक है, ये देखो उन्होंने क्लियर लिखा हुआ है, कम्प्लीमेंट्स की नेगेटिव है और पीछे सब्स्टिट्यूट्स की पॉजिटिव थी। और कुछ ऐसी भी अशिया होती हैं जो एक दूसरे की कीमत का असर ही कबूल नहीं करती, तो मुतकाते लचक, यानी वो होती बस एक है, उसके ना कोई बदल होता है ना कम्प्लीमेंट होता है। ठीक है, मिसाल देखो, बहुत ध्यान से देखो इसको। 2 चीज़ें उसने मिसाल में ली, गंदम और चावल। गंदम भी रूटीन के खाने में इस्तेमाल होता है, चावल भी रूटीन में आता है। पहले कॉलम में दोनों की कीमतें लिखी। आम जिंदगी में सबको पता है कि गंदम के मुकाबले में चावल महंगे होते हैं। ठीक है, मिसाल ध्यान से लिखनी होती है। ए कमोडिटी, बी कमोडिटी, ए प्राइस ऑफ ए, प्राइस ऑफ बी, डिमांड ऑफ ए, डिमांड ऑफ बी। ठीक है, ए कमोडिटी, बी कमोडिटी,
گندم کی قیمت ہے 50 روپے، تو اس کو لوگ 20 یونٹ 20 کلو طلب کر رہے ہیں۔ گندم کی قیمت ہے 50 روپے، لوگ اس کو 20 کلو گرام طلب کر رہے ہیں۔ اسی ٹائم پہ چاول کی قیمت ہے 150 روپے اور لوگ اس کو 10 کلو ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ لوگ اس کو 10 کلو ڈیمانڈ کر رہے ہیں، لیکن اگلے ہفتے میں یا کچھ عرصے میں چاول مہنگے ہو کے 160 روپے ہو گئے ہیں۔ چاول مہنگے ہو کر 160 روپے ہو گئے ہیں۔ اب چاول مہنگے ہونے سے چاول کی طلب کم ہو جائے گی، ایسا ہی ہے نا؟ چاول مہنگے ہونے سے چاول کی طلب کم ہو جائے گی۔ ہم نے وہ نہیں لکھنی، ضرورت نہیں ہمیں۔ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر لوگ چاول نہیں کھا رہے تو کیا کھائیں گے؟ وہ گندم کھا لیں گے۔ چاول چھوڑیں گے تو گندم کھا لیں گے۔ سو گندم میں 22 کلو کا نیکسٹ چینج ہے، جو کہ شو کر رہا ہے کہ 2 کلو گندم پہلے سے زیادہ خریدی جا رہی ہے۔ 2 کلو گندم پہلے سے زیادہ خریدی جا رہی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے بدلے کی جو چیز چاول تھی وہ مہنگے ہو گئے۔ گندم مہنگی وہیں ہے 50 روپے، لیکن چاول مہنگے ہونے سے، دھیان سے میں فکرہ بول رہی ہوں، سنو دھیان سے، چاول مہنگے ہونے سے گندم کی طلب میں اضافہ ہو گیا ہے۔ چاول مہنگے ہونے سے گندم کی طلب میں اضافہ ہوا ہے۔ پرائز آف رائس، اس کو میں اگر آر کر دوں، اس کو میں ڈبلیو کر دوں، تو ہم اس کو کیا لکھیں گے؟ پرائز آف رائس انکریز ہوئی تو ڈیمانڈ آف ویٹ انکریز ہو گئی۔ بات سمجھ آئی؟ دونوں کی ڈائریکشن دیکھو سیم ہوگی نا۔ رائس کی پرائز بڑھی ہے تو ویٹ کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے 2 kg۔ سو اس کا فارمولا وہی رہے گا، صرف فگر بدلے گا۔ ایک ہی ہم نے کیونکہ مثال اٹھائی تھی نا، کوانٹٹی اے کی لیں گے اور پرائز بی کی لیں گے، کیونکہ ہم نے بی کو چینج کی ہے۔ کلیئر؟ اس کو دھیان سے پڑھو، غور کرو، کوئی بات مشکل نہیں ہے، صرف دیکھ کے۔ میں نے بہت آہستہ آہستہ اس لیے بولا کہ آپ دھیان سے میری بات سنو، سامنے رکھ کے، بک کو سامنے رکھ کے دیکھو۔ چاول کی قیمت بڑھنے سے گندم کی طلب میں اضافہ ہوا ہے، ڈائریکشن آف چینج سیم ہے، اس لیے یہ پازیٹیو ہے، اور یہ نیم البدل تھا۔ یہ کیا تھا؟ یہ نیم البدل تھا۔ اگر یہ کمپلیمنٹ ہوتا، اگر یہ پین کی بات کریں، انک مہنگی ہو جاتی تو یہ کور بھی مہنگا ہو جاتا، یہ والا کور بھی لوگ نہ لیتے، لیکن یہ کیونکہ یہ چیز ایسی ہے نا، ہم اس کی مثال جو ہے وہ پیٹرول اور کار سے لیتے ہیں۔ کاروں کی قیمتیں بڑھ جائیں، کاروں کی قیمتیں اگر بڑھ جائیں تو پیٹرول کی ڈیمانڈ کم ہو جاتی ہے، کیونکہ لوگ کاریں نہیں خریدتے۔ صحیح ہے؟ چلیں یہاں پہ اس کو اینڈ کرتے ہیں، اور آپ نے بہت دھیان سے اس کو دیکھنا ہے۔ یہیں پہ اینڈ کر رہی ہوں، آگے اس کے جو عوامل وغیرہ ہیں، یعنی طلب کن باتوں سے، اب جہاں جو چیز ہم نے پڑھی ہے، لگژریز پڑھی، کمفرٹس پڑھی، بنیادی ضروریات، گھٹیا ضروریات، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ طلب کی لچک کے ایک طرح سے مفروضات بھی ہیں، کہ یہ سب چیزیں بدلیں گی تو طلب پہ اثر پڑتا ہے۔ تو لہٰذا اگلا جو کل انشاءاللہ کریں گے وہ ہوگا طلب کی لچک پر اثر انداز ہونے والے عوامل، کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے اشیاء کی طلب جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے؟ تقریباً وہی چیزیں جن کی وجہ سے طلب بدلتی ہے، انہی میں سے کچھ اٹھائیں گے کہ ان چیزوں کی نوعیت کیسی ہے، کہ وہ کبھی زیادہ بدلتی ہیں اور کبھی کم بدلتی ہیں۔ ٹھیک ہے؟ تو ان سب کو ہم بہت دھیان سے کریں گے پھر۔ اوکے، اللہ حافظ۔